बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अब्दुल जहान, निगरान वज़ीर तालीम व तामीरात गिलगित बल्तिस्तान। अभी जो रिसेंटली स्कूल रीओपनिंग के सिलसिले में जो डिसीजंस हुए हैं उस सिलसिले में मैं पेरेंट्स, टीचर्स और स्टूडेंट्स के लिए कुछ मैसेजेस मैं थ्रू मीडिया चैनल आपको देना चाहता हूँ। रिसेंटली 7 सितंबर को हमारे फेडरल एजुकेशन मिनिस्टर की सरबराही में पूरे प्रोविंशियल मिनिस्टर्स एजुकेशन के उन्होंने ये एक कंसेंसस से एक डिसीजन लिया है कि 15 सितंबर से मरहलावार हमारे स्कूल्स रीओपन होंगे। उसी में 15 सितंबर से पर्टिकुलरली क्लास नहुम, दहुम और कॉलेज लेवल और यूनिवर्सिटी लेवल के सारे क्लासेस SOPs के मुताबिक रीओपन होंगे। 23 सितंबर से क्लास 6 और 8 की क्लासेस रीओपन करने की डिसीजन है और उसके बाद 30 सितंबर से प्राइमरी सेक्शन यानी सारे तालीमी जो प्राइमरी सेक्शन से जाके आगे आप के हायर एजुकेशन तक 30 सितंबर तक सब रीओपन होंगे। लेकिन रीओपन करने में जो SOPs है उनमें पर्टिकुलरली बच्चों को हमने, क्योंकि नॉर्मल सिचुएशन नहीं है, एक इमरजेंसी सिचुएशन में स्कूल रीओपन कर रहे हैं, तो उसके लिए हम वालिदैन, टीचर्स और बच्चों से यह तवक्कुह करते हैं कि वो SOPs पे मुकम्मल अमल दरामद करें। और SOPs में डिस्टेंस में बच्चों को रखना है। अगर एक क्लास में 40 बच्चे हैं तो अभी जब डिस्टेंस में रखेंगे तो 20 बच्चे आएंगे, जहाँ 20 बच्चे आ जाते हैं वहाँ 10 आ जाएंगे। तो उसमें जो है ना अल्टरनेट डेज़ में बच्चों को स्कूल आने के लिए स्कूल सतह पे ये डिसीजंस लेंगे। अपने स्कूल में जितने तादाद है उस मुताबिक टीचर्स ये डिसीजंस लेंगे। और SOPs के में उसके बाद जो डिस्टेंस के बाद वही चीज़ें हैं जो हाथ साबुन से धो ले, अगर ना हो तो आप सैनिटाइज़र्स का इस्तेमाल करें। जो बच्चे थोड़े बहुत उनको बुखार है या वो बीमार है तो उनको स्कूल ना भेजा जाए। वालिदैन यहाँ पे बहुत ही प्रोएक्टिव रोल अदा करने की ज़रूरत है। टीचर्स को भी सिर्फ टीचिंग ही नहीं बल्कि बच्चों को ख्याल रखने की ज़रूरत है। एक स्कूल को जो है ना एक केयरिंग स्कूल बनाने के लिए एक बेहतरीन मौका आ गया है कि हम बच्चों के लिए वो माहौल दे दें कि वो वहाँ पे एक कंडीसिव लर्निंग एनवायरनमेंट हो जिसमें टीचर्स भी उनका ख्याल रख रहे हैं, वालिदैन भी उनका ख्याल रख रहे हैं और हम बच्चों के लिए एक स्माइलिंग फेसेस के साथ इनको वेलकम करें। तकरीबन जो है ना एक 10 महीने के बाद गिलगित बल्तिस्तान में, क्योंकि सर्दियों के जो है ना मौसम सरमा के तातीलात के बाद यही पेंडेमिक सिचुएशन हुई और इसके बाद स्कूल बंद है, तो हमारे लिए एक चैलेंज है कि टीचर्स जो है ना कमिटमेंट के साथ एक एडिट जो है ना वर्किंग आवर के साथ काम करने की ज़रूरत है। सर्जिकल मास्क नहीं दे सकते हैं तो हमें जो है ना वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर सेहत के उसमें एडवाइस की रोशनी में आप कपड़े के मास्क भी बना के उनको दे सकते हैं। लेकिन मास्क पहना के भेजना बहुत ज़रूरी है। बीमार बच्चों को जो है ना थोड़ी बहुत आपको लगे कि इनको बुखार है या बच्चे थोड़ा बहुत अच्छा फील नहीं कर रहे हैं तो उनको स्कूल ना भेजें। और ओवरऑल जो SOPs बने हुए हैं उन पे अगर अमल दरामद नहीं करेंगे तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी हमारे यहाँ पर कमेटियाँ बनी हुई हैं, मॉनिटरिंग टीम है जिसमें DC साहब हैं, हर डिस्ट्रिक्ट के हेल्थ के लीड पर्सन है और DD एजुकेशन है, ये सारे मिल के डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, उसके बाद तहसील लेवल पे और स्कूल सतह पे पर्टिकुलरली स्कूल मैनेजमेंट कमिटीज़, वो सिर्फ कागज़ों की हद तक स्कूल मैनेजमेंट कमेटी ना बने, अब एक रोल अदा करने की ज़रूरत है। होम स्कूल रिलेशनशिप को बेहतर करने की ज़रूरत है। नॉर्मल सिचुएशन नहीं है, सिर्फ बच्चों को स्कूल भेजना काफ़ी नहीं है। स्कूल भेज के ये देखना कि कौन से स्कूल है जो SOPs पे अमल दरामद करवा रहे हैं और जो नहीं करवा रहे हैं, तो ये हमारा रोल है क्योंकि हमारे बच्चे जा रहे हैं, वहाँ पे जाएंगे, वापस घर आ जाएंगे। घर में दाखिल होने से पहले उनको साबुन से हाथ धुलवाने के लिए उनको हिदायत करें। और स्कूलों में भी हम स्कूलों के जो है ना प्रिपरेशन के लिए उनके पर्टिकुलरली वाश बेसन वहाँ पे इंश्योर करने के लिए, उनके जो है ना वाशरूम्स के जो है ना रिनोवेशन के लिए और पानी की अवेलेबिलिटी के लिए, ये सब हमने भी एक फ़ंड जो है ना उसके लिए मुख्तस किए हैं 11 करोड़ रुपये, जो तमाम स्कूलों को इस मुताबिक ये डिस्ट्रीब्यूट होंगे। लेकिन स्कूल सतह पे भी हर कम्युनिटी और हर जो है ना जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन को भी आगे बढ़ के मास्क के जो है ना देने में या सैनिटाइज़र देने में या स्कूल के लिए साबुन देने में हमारी मदद करते हैं, तो सबको हम वेलकम करते हैं। ये एक नॉर्मल सिचुएशन नहीं है, एक इमरजेंसी सिचुएशन है, हमारे लिए एक चैलेंज है। उस चैलेंज को हमने अपॉर्चुनिटी में
تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ العزیز کیونکہ بہت سارے ایام ہمارے ایسے گزرے ہیں گھروں میں بچے بیٹھے، اس کے باوجود بھی ہمارے گلگت بلتستان کے ٹیچرز نے ہوم ورک کے سلسلے میں والدین سے رابطہ کر کے انہوں نے کام کیا، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ ابھی ٹیچرز سے ہماری گزارش یہ ہے کہ آپ ایک پرو ایکٹیو رول ادا کریں، ایک فیسیلیٹیٹر بنیں، ایک ہیلتھ پریکٹیشنر بھی بنیں، ہوم سکول ریلیشن شپ میں آپ بھی والدین تک، اگر کوئی والدین اس طرح اگر کوتاہی کر رہے ہیں کہ وہ بچوں کو بغیر ماسک کے سکول بھیج رہے ہیں تو ان کو ہدایات دے دیں، اور ان کے جو ہے نا اپنے کانٹیکٹ نمبرز اپنے پاس رکھیں، تو اس کو ہم ایک ایمرجنسی کو اس لرننگ ڈیل کریں۔ اور کریکولم کے حوالے سے ہمارے ایک انٹیگریٹڈ کریکولم اپروچ ایکسلریٹڈ لرننگ کے لیے جو تیاریاں ہو رہی اس مطابق کر لیں گے، اور اس کے اسیسمنٹ کے لیے بھی ہم نے انٹر بورڈ چیئرمین سے ریکویسٹ کیے ہیں کہ اسیسمنٹ بھی انہی ضروری تھیمز کا ہو جو ایک بچے کے لیے اسٹوڈنٹس لرننگ آؤٹ کمز جو نیشنل کریکولم آبجیکٹیوز کے مطابق ہیں انہی کو مد نظر رکھ کر اسیسمنٹ کو ترتیب دے دے۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اوور آل پاکستان پہ ان کا کرم ہے، تو انشاءاللہ العزیز ہم اس سکول ری اوپننگ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اس کو ہم ابھی کر رہے ہیں، بچوں کے تعلیمی جو بھی سلسلہ ہے اس کو ضائع کیے بغیر، تو اس میں بھی والدین بھی ہم سے تعاون کریں گے، ٹیچرز بھی کریں گے، بچے بھی کریں گے، اور ہم سب جو ہے اس کو ایک چیلنج کو ایک اپرچونٹی کے طور پر لے کے ہم سب پرو ایکٹیو تیار ہیں، اور انشاءاللہ العزیز اللہ سے یہی امید ہے کہ ہم جو ایک بار بار صابن سے ہاتھ دھونا یہ ایک صفائی نصف ایمان ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی فرمان ہے۔ ہاں، ایس او پیز پہ جو اسکول ایس او پیز کے امپلیمنٹیشن میں اگر ہمیں لگے کہ کچھ سکولوں میں کچھ کمزوریاں ہیں تو اس کے لیے میں نے آپ کو بتایا ڈسٹرکٹ لیول پہ ہمارے ڈی سی، ڈی ایچ او اور ڈی ڈی ان سب کے سربراہی میں ایک مانیٹرنگ کمیٹی ہے، اور یہ تحصیل سطح پہ کمیٹی بنائیں گے، اور پھر یہ ہر سکول سطح پہ سکول مینجمنٹ کمیٹی جس میں سکول کا جو ہیڈ ٹیچر اس کا سیکریٹری ہوتا ہے اور کوئی چیئرمین ہوتے ہیں، یہ سارے مل کے اس کی مانیٹرنگ کریں گے۔ اگر کسی وجہ سے ہمیں لگے کہ ان سکولوں میں امپلیمنٹیشن ایس او پیز کے نہیں ہو رہے تو اس پہ ہم سختی سے میں بتاؤں گا کہ اس پہ عمل کریں گے۔ ان کو ظاہری بات ہے امپلیمنٹیشن نہ کرنے والے ہیڈ ٹیچرز پہ بھی، ایس ایم سی پہ بھی ان کو نوٹس بھیجے جائیں گے، اور وہاں پہ کوئی کیسز آ جائیں گے اس طرح کے تو ان کو جو ہے ظاہری بات ہے پورے کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس جس میں آپ کے یہاں پہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، آپ کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، آپ کے ایجوکیشن سب مل کے اسی کے لیے یہ ڈیسیجنز لیں گے کہ کس سطح تک آپ اس کو آپ یہاں پہ بند کر سکتے ہیں، اس کو پراپر مانیٹرنگ کی جا سکتی ہے۔ ایک اور چیز جو یہاں پہ کالجز اور یونیورسٹی لیول پہ ہمارے بچے کیونکہ شہروں پہ کی طرف زیادہ آ جاتے ہیں، موبلٹی زیادہ ہوتی ہے، اور ٹرانسپورٹیشن میں ہمارے پاس لمیٹڈ بسز کی وجہ سے کراؤڈڈ حالت میں جو سفر کر رہے ہیں، تو ہماری یہ گزارش ہے کہ بہت زیادہ تعداد میں ایک بس پہ نہ بیٹھا جائے، اور بسز کو دوبارہ 2 دفعہ روٹیشن کے لیے اگر یہ جو آپ کے یونیورسٹیز ہیں اور کالجز ہیں اگر ایک روٹ پہ ایک دفعہ آنے کے بجائے 2 دفعہ آ جائے، بجائے ایک ہی دفعہ سب کو اکٹھے لے جانے کے بجائے، تو ان کو بھی ڈسٹینس میں بیٹھا کے لائے۔ ایسا نہ ہو کہ کلاس روم میں آپ ڈسٹینس میں بیٹھا رہے ہیں اور بسز میں سب کو ملا کے بیٹھا رہے ہیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن پہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں سے جو ہمارے بچے شہروں کی طرف جائیں گے، ایبٹ آباد، اسلام آباد، کراچی، پشاور، تو میں نے اسپیسیفکلی اپنے جو انٹر پروونشل ایجوکیشن منسٹرز کانفرنس میں نے ریکویسٹ کیا تمام صوبوں کے ایجوکیشن منسٹر صاحبان سے کہ وہاں پہ جو ہے نا ان کے لیے ہاسٹلز ایس او پیز کے مطابق کھول دی جائے، گورنمنٹ ہاسٹلز بھی اور پرائیویٹ ہاسٹلز بھی، تاکہ ہمارے بچوں کو وہاں باہر رہنے میں پھر پریشانیاں نہ ہو جائیں۔ تو تھینک یو ویری مچ۔